किसी भी गुनाह को, किसी भी डिप्रेशन को, किसी भी एंजाइटी को, स्ट्रेस को, किसी भी अटैचमेंट को जब छोड़ा जाता है तो उसके नतीजे में एक प्रोसेस ट्रिगर होता है जिसको कहते हैं रीबाउंड एंजाइटी। रीबाउंड एंजाइटी के बारे में आमतौर पर यह समझा जाता है कि ये पेंडिंग एंजाइटी होती पेंडिंग ही है, लेकिन हर शय की होती है। एक रिश्ता है आपके साथ, आप उसके किसी से मोहब्बत हो गई है, अब वो औरत आपको छोड़ के चली गई है और आपको विड्रॉल आ रहा है उसकी पर्सनैलिटी का। उसकी आदत हुई हुई थी, उसके विड्रॉल आप काट रहे हैं, वो गम आ रहा है, रोना आ रहा है, मिलना चाह रहे हैं, मिला नहीं जा रहा है, वो आपका फ़ोन नहीं उठा रही है, आपसे डिस्कनेक्ट हो गई है, या वट एवर, या उसकी कहीं पे शादी हो गई है, जो भी ये नॉनसेंस सारा कुछ चल रहा है। तो उस ये रीबाउंड एंजाइटी, आप उस बंदे के बगैर रहने का तसव्वुर नहीं कर सकते थे, इसलिए छुपते थे अपने आप से और उसके रिलेशन की मोहताजी में थे। कुछ रिश्ते ऐसे हैं जिनकी कोई मोहताजी नहीं, माँ बाप के रिलेशन की डिमांड हमेशा ही हमारे अंदर रहेगी, अल्लाह और उसके रसूल के रिलेशन की डिमांड मेरे ही हमेशा ही रहेगी, भाई बहनों की रहेगी। जो रिश्ते नाते अल्लाह ने पैदा किए हैं, अच्छे दोस्त हैं, कारोबारी ताल्लुकात है, ये रहती है। लेकिन कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं जो हम थोड़ा सा ज़रा एग्जैजरेट करके बना लेते हैं, और उसके बाद फिर हम डिपेंडेंसी में जाते हैं उस विड्रॉल से बचने के लिए कि अब इस बंदे के बगैर रहा कैसे जाएगा, इसलिए मिला जाए। इस बंदे से बात किए बगैर नींद नहीं आती, इसलिए बात की जाए। तो वो आदमी, वो रिश्ता एक ड्रग के तौर पे एक्ट करने लगता है हमारी लाइफ में, और हम अपनी अपनी रेजिस्टेंस को नंब कर देते हैं, अवॉइड कर देते हैं, ब्रश असाइड कर देते हैं कि खैर है, अभी तो मैं गुजारा करूँ ना, अभी तो मुझे दस्तयाब है। खौफ तो होता है कि अगर ये चला गया, अगर ये छोड़ गया, अगर ये मर गया, अगर इसकी कहीं शादी होगी तो फिर मेरा क्या बनेगा, लेकिन उस चीज़ को अवॉइड करते हैं। तो जब वो छोड़ता है या आप उसको छोड़ते हैं तो रीबाउंड एंग्जाइटी आती है। तो इस बात को भी गौर से समझ लीजिए कि जो परेशानी आपको आनी है, ये वही परेशानी है जिसको आप इग्नोर कर रहे थे, ये पेंडिंग है, आपकी पड़ी हुई है, अब आपने इसको फेस करना है। एक तो ये आएगी। दूसरा, अगर कोई मेडिसिन है तो थोड़ी सी डिफरेंट चीज़ें आएंगी, केमिकल का विड्रॉल भी आएगा। फॉर एग्जांपल, जब शराब छोड़ेंगे तो शराब छोड़ने का विड्रॉल तो आएगा, जो साइकोलॉजिकल अटैचमेंट डीटैच हो रही है उसकी पेन तो आनी ही आनी है, जिस्म के अंदर और नफ्सियात के अंदर दोनों तरफ दबाव आएगा। लेकिन केमिकल का अपना भी विड्रॉल आना है, उसके अंदर पता नहीं कौन कौन सा इंग्रेडिएंट है जिसकी आदत आपको पड़ी हुई है। तो अब आप जब उसको छोड़ रहे हैं तो दो तरह की प्रॉब्लम्स आपको आनी है, और वो प्रॉब्लम्स फिजिकल भी आएंगी, साइकोलॉजिकल भी आएंगी। रुके रहिए, सब्र कीजिए, नमाज से मदद मांगिए, कुरान पाक पढ़िए, हेल्दी एक्टिविटीज़ अपनाइए। आसान नहीं है, जितने आराम से कह दिया गया है हरगिज़ इतना आसान नहीं है। आई अंडरस्टैंड। ये कॉन्सेप्ट ना रखिएगा कि मैं ड्रिंकिंग करता हूँ तो मेरा फला दोस्त भी ड्रिंकिंग करता है तो हम दोनों मिलके छोड़ दें, उसको मनाने निकल जाएं। आप उसको क्या पता, हो सकता है वो ना छोड़ना चाहता हो, उसकी तमन्ना ना हो, उसके रास्ते ये वाले ना हो। तो आप अपने कॉन्सेप्ट में किसी के कॉन्सेप्ट को कभी भी शरीक मत कीजिए। सफ़र अल्लाह ताला की तरफ होता है, जो वो नफ्स को पाक करने से ही शुरू किया जाता है, और वो तन्हाई का सफ़र होता है। इसमें मदद तो ज़रूर की जाती है जैसे अभी की जा रही है, क्योंकि जो कर रहा है उसकी भी की गई थी। तो बात यह है कि अकेले चलें, नॉलेज को गेन करें, अट्रैक्ट करें, परसीव करें, और उस कम्युनिटी के साथ अपना नेटवर्क बनाएं जो ड्रिंकिंग को छोड़ रही है, छोड़ चुकी है, छोड़ने के बारे में सोच रही है। उन लोगों के साथ, यानी आपने 1 से 3 माह, 3 माह तो कम से कम मैं बता रहा हूँ, आपने बड़ी सख्ती के साथ अपने आप को एक ऐसे एटमॉस्फियर में रखना है जिसमें हर तरफ से आपको जो बात सुनाई दे रही है, जो दिखाई दे रही है, जो ट्रिगर आपके अंदर आ रहा है, जो कुछ भी आ रहा है, वो एंटी ड्रिंकिंग होना चाहिए, क्विट ड्रिंकिंग से रिलेटेड होना चाहिए। इसलिए क्योंकि आपकी मेमोरीज ट्रिगर करेंगी, आपको याद आएगा बार बार जो आपने छोड़ा है, वो आपको याद आएगा, वो कुछ भी छोड़ा है वो आपको याद आएगा। तो मेमोरीज को किल करने के लिए, मेमोरीज को पीछे धकेलने के लिए, यू नीड न्यू फोटोजेनिक मेमोरीज। आपको हर तरह की मेमोरी, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट ओनली फोटोजेनिक मेमोरीज, आपको लिसनिंग की मेमोरीज चाहिए, आपको देखने की मेमोरीज चाहिए, आपको पढ़ने की मेमोरीज चाहिए, हर तरह का डाटा चाहिए। जो अंदर से जो तूफान आ रहा है उसका मुकाबला करने के लिए बाहर से इल्म आपको अंदर भेजना पड़ता है। ये तो एक बात तय होगी। मोटिवेशन मसल जो है ना जी, वो डाउन हो जाता है। ये विल पावर वगैरह कोई चीज़ नहीं होती। मैंने पहले भी एक बार वीडियो में अर्ज किया था, कौन सी विल पावर।
اللہ نے اعصاب بنائے ہوئے ہیں، کسی کا کسی کے اندر رکھ دیا ہے، کسی کے اندر نہیں رکھا. ہو سکتا ہے آپ ڈرنکنگ چھوڑیں، آپ ایک دو مہینے بعد کہہ رہے ہیں شکر ہے جان چھوٹ گئی، مجھے تو کچھ بھی نہیں ہوا، یہ پتہ نہیں ویڈیو میں کیا کیا بتا رہا تھا بندہ. ہو سکتا ہے آپ پورا سال ہی غم میں ڈوبے رہیں. تو یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ ہمارے اعصاب کیسے ہیں. میں نے پہلے بھی ایک بار عرض کیا تھا کہ کسی جگہ پہ ٹائر پھٹے کسی بس کا یا ٹرک کا، تو وہاں پہ 10 12 بندے بیٹھے ہوں، تو ہر ایک کے نروس پہ ڈفرینٹ ریئیکشن آئے گا، ڈفرینٹ رسپانس آئے گا. کوئی اچھل پڑے گا، کوئی چونک کے دیکھے گا، کسی کو احساس بھی نہیں ہوگا. تو ول پاور کا مطلب سپریس کرنا ہے، یعنی یو آر ڈوئنگ اٹ ود یور ول. ول از اے فورس. تو سپریس، آپ ایک سپریس تو بذات خود ایک ڈھکوسلا ہے. یہ اس کا ایک لمٹ تک فائدہ ضرور ہوتا ہے. کچھ لوگوں کو میں یہ کہوں کہ کام آ بھی جاتی ہے، بہت کم لوگوں کو، بہت کم لوگوں کو جن کے اللہ نے مزاج بنایا ان کے تو کام آ جاتی ہے. اب ان کی دیکھا دیکھی، اب فار ایگزامپل اگر میں ول پاور سے گزرا ہوتا تو میں آپ کو ساری ول پاور پہ یہ تقریر کر دیتا. تو اب بیچارے کمزور اصحاب کے جو لوگ ہیں جن کی قوت ارادی نہیں ہے، وہ بیچارے اپنی ول پاوریں اسٹرانگ کرتے پھر کہاں سے کریں گے اسٹرانگ ول پاورس؟ ہے ہی نہیں ہے پاس. تو ول پاور از اے فارم آف سپریشن. یہ دبانے والی ایک فورس ہے. اٹس مین کہ یہ ایک ٹارچر ہے، یہ مینٹل ٹارچر ہے. اسی طریقے سے مینٹل ٹارچر کے میں اگینسٹ، اس لیے ول پاور کبھی کبھی اگر کوئی تھوڑی بہت ہمارے اندر بن بھی جائے کچھ پڑھ پڑھا کے، تو اتنی کہ ضرور ہوتی ہے کہ ہم وقتی طور پہ اپنے آپ کو تھوڑا دیر کے لیے روک سکتے ہیں. اور جن لوگوں میں اللہ نے اعصابی طور پہ ہی ول پاور کا سسٹم ہی انسٹال کر دیا ہوا ہے، بن گئے ہوئے، ان کا مزاج اس طرح کا ہو گیا کہ دے تھنک دے ہیو اے گریٹ ول پاور، جس تکبر میں داخل ہوتی دکھائی دیتی ہے لوگوں کی اسٹیٹمنٹ. اور جو کہتے ہیں کہ ہماری بڑی ول پاور ہے، ان کو اس معاملے میں تھوڑی احتیاط کرنی چاہیے. آدمی کو اللہ تعالیٰ کے سامنے عاجز رہنا چاہیے. تو موٹیویشن کی ہی ایک قسم ہے یہ. موٹیویٹ آپ کو میں نے اب کر دیا، تو آپ جب اپنی ریئل لائف میں جائیں گے اور جب آپ اپنی جنگ شروع کریں گے، تو میری ویڈیو کتنی دیر تک دیکھ لیں گے؟ ایک بار دیکھ لیں گے، 2 بار دیکھ لیں گے، 3 بار دیکھ لیں گے، کیا کریں گے اس کو دیکھ کے؟ وہی سنا ہوا ڈاٹا اس کو ریپیٹ کرتے رہیں گے، ریپیٹ کرتے رہیں گے. موٹیویشن کا مسل ڈاؤن ہو جائے گا. تو کیا کرنا پڑے گا؟ نئی موٹیویشن ڈھونڈنی پڑے گی، اور ویڈیوز دیکھیں. جس بھی چیز کو آپ کوئٹ کر رہے ہیں، کسی بھی چیز کو، اس سنیریو میں چلے جائیں جس میں لوگ اس کو چھوڑ رہے ہیں، اس سے نجات کی باتیں کر رہے ہیں، اس کو چھوڑ چکے ہیں. چھوڑنے کے بعد اپنی سکسیس سٹوریز کو ڈسکس کر رہے ہیں. کہیں پہ بھی ہے، کچھ بھی ہے، روحانیت میں چلے جائیں، محبت میں چلے جائیں، ڈپریشن میں چلے جائیں، اسموکنگ میں چلے جائیں، شراب میں چلے جائیں، کسی چیز میں چلے جائیں، پورن میں چلے جائیں، کوئٹنگ میں جائیں. یو آر گوئنگ ٹو کوئٹ. تو اب کوئٹنگ میں جب جائیں گے تو 3 مہینے تک آپ نے یہ کلاؤڈ کے اندر رہنا ہے، ولنریبلٹی سے بچ کے رہنا ہے، اتنے بڑے کلاؤڈ میں رہنا ہے کہ آپ کو ہر وقت یہی چیزیں اندر جا رہی ہوں تو یہی چیزیں باہر چل رہی ہوں. تو یہ جو نیو ڈیٹا اندر جا رہا ہوگا، یہ اس پرانے ڈیٹا کے ساتھ فائٹ کر رہا ہوگا، اس کو پرے دھکیل رہا ہوگا، اور آپ کو سسٹین کرا رہا ہوگا، سٹیبل رکھ رہا ہوگا آپ کی جگہ پہ، ریلیپس کرنے سے روک رہا ہوگا آپ کو. آئی مین ٹو سے، بات تو بڑی چھوٹی ہوتی ہے، سمجھانے میں کتنا ٹائم لگ جاتا ہے. اب آرام سے کہا جاتا کہ ریلیپس کرنے سے بچنا ہے، تو پھر کیسے سمجھ آنی تھی. ریلیپس ایسا ہوگا کہ جب ایکیوٹ وڈرال آئے گا تو بہت سارے لوگ ریلیپس کر جائیں گے. 10 دن 15 دن چھوڑا، اور اس کے بعد ڈر گئے، گھبرا گئے، تنگ آ گئے، تھک گئے، پریشان ہو گئے، اذیت سہنے سے اکتا گئے، خوفزدہ ہو گئے، اور واپس پلٹ آئے. ان 3 مہینوں میں ڈرامہ چلے گا سارا. دیکھیں، جب میں کہتا ہوں 1 سے 3 مہینے، تو یہ کوئی اسٹیٹک ٹائم فریم نہیں ہے. تھوڑا سا بڑھ بھی سکتا ہے، تھوڑا سا گھٹ بھی سکتا ہے، ہو سکتا ہے 40 45 دن، ہو سکتا ہے 5 6 مہینے، لیکن اس کے اندر اندر ہی ہے، اس سے باہر نہیں ہے. اگر بہت ہی طویل ایک پریکٹس چلتی آ رہی ہے، فار ایگزامپل اگر کوئی پورن دیکھا ہے 25 30 سال، تو کم از کم 1 سال تو الاؤ کریں وڈرال کو.